इसके नाम से। इसके बगैर आप बहुत ऊंचा उठोगे इसके नाम से। आप उठोगे के बाद तो में आप नमूना होगे इसके नाम से। आप नमूना होगे इसके नाम से। लोग आपको देख के यीशु के पीछे चलेंगे इसके नाम से। आपको देखेंगे और यीशु को फॉलो करेंगे इसके नाम से। सिर्फ यहाँ के लोग नहीं, दूसरे लोग, मैं कहा आपके रिश्तेदार आपको देख के आप बढ़ने वाले इसके नाम से, वो बढ़ने वाले इसके नाम से, ये प्रॉपर्टी का रिसीव करो इसके नाम से। आमीन मुंटा दिए बरकत आपकी इसके नाम से। आमीन मुंटा दिए बरकत आपकी इसके नाम से। मैं कहा आपकी जो काम रुके हुए हैं, हाँ आपके बहुत सारे काम रुके हुए हैं, परेशानियां, दुख, तकलीफें, हाँ कोई हेल्प नहीं आ रही, कोई मदद नहीं आ रही। आज मैं आपको पता कर लेगा कि मदद आनी कैसी है आपकी लाइफ में, कहाँ से रुकी हुई है, कहाँ पे रुकावट है आपकी लाइफ में, आप कैसे आगे नहीं बढ़ पा रहे, कैसे आपको वो निशान नहीं मिल रहा, हाँ वो रास्ता नहीं मिल रहा, वो दरवाजा नहीं आपके लिए खुल रहा, क्या वजह है, क्या वजह है, हाँ वो हीलिंग का दरवाजा, हाँ वो ग्रोथ का दरवाजा, दर्द में परेशानियां हैं, दुख हैं, तकलीफें हैं, क्यों नहीं बढ़ पा रहे, क्या वजह है, हाँ आपका रास्ता खुलेगा जिसके नाम से, आपके दोस्त खुलेंगे जिसके नाम से। हालेलुया। सब बैठ सकते हैं। थैंक यू जीसस क्राइस्ट। अपनी आंखों को बंद करके बोलो खुदावंद तेरा हम थैंक्स करते हैं। थैंक्स करो खुदावंद का कि आप उसकी हुजूरी में हो। थैंक्स करो, अपनी आंखों को बंद करके थैंक्स करो, सिर्फ थैंक्स करो। हालेलुया। थैंक्स करो, सिर्फ थैंक्स करो। और मैं कहता हूँ बहुत सारे लोग उसके हुजूरी में आना चाहते हैं पर आ नहीं पाए। ये खुदावंद का फजल है कि आप उसके हुजूरी में हो। थैंक्स करो बहुत दिल के साथ, सच्चे दिल के साथ इकरार करते हुए खुदावंद तेरा थैंक्स करते हैं। हम तेरी हुजूरी में हैं, हम तेरी हुजूरी में हैं। हालेलुया। सब बोलोगे आमीन आमीन आमीन। वैसे अपने तालीम साल की किताब उसका दूसरा बाब और आज मैं पढ़ने वाला हूँ आपके लिए 7वीं 8वीं और 9वीं आयत। हालेलुया। 3 आयतों को मैं आपके लिए पढ़ूंगा और आज हम सीखेंगे और जो वर्ड मेरे खुदावंद ने आपके लिए दिया है मैं कहता हूँ आज आप सेव नहीं लोगे इसके नाम से, आप सेव नहीं लोगे इसके नाम से। और खुदावंद के तरफ से हमने इंसान की किताब को खोला और दूसरा बाब उसकी 7वीं आयत में लिखा है वो राष्ट्रवादियों के लिए मदद तैयार रखता है। बाइबल क्या कहती है? हालेलुया। बाइबल कह रही है वो राष्ट्रवादियों के लिए मदद को क्या रखता है? तैयार रखता है और राष्ट्रों के लिए सिपर है। हालेलुया। कह रहा है वो राष्ट्रवादियों के लिए मदद तैयार रखता है और राष्ट्रों के लिए सिपर है ताकि वो आदल की राह की निगरानी करे और अपने मुकद्दसों की राह को महफूज रखे। तब उस ताकत और अदल और रास्ते को बल्कि हर एक अच्छी राह को समझेगा। अब बोलोगे आमीन आमीन। बाइबल क्या कह रही है? बाइबल कहती है सामने तो कहता है वो राष्ट्रवादियों के लिए मदद को तैयार रखता है। आज देखो क्यों मदद नहीं आ रही, आपकी लाइफ में प्रॉब्लम क्यों है? स्टिल उन्हीं बंधनों में, उन्हीं झगड़ों में क्यों मदद नहीं आ रही? क्यों अल्लाह की मदद नहीं? लेकिन कलाम सच्चा है। उसने कहा मैं अपने सब नामों से अफसर अपने कलाम को ठहराया। यीशु ने कहा आसमान और जमीन टह जाएगी लेकिन मेरे मुंह की बातें, यीशु ने कहा जो मैं अपने मुंह से मैंने बोल दिया, जो मैंने लिख दिया वो कभी ना टलेगा, एक बिंदु भी नहीं हिलेगा। लेकिन क्या वजह है? बाइबल कहती है वो राष्ट्रवादियों के लिए मदद को तैयार रखता है। अगर क्यों मदद नहीं आ रही? हमें जॉब चाहिए, हम जॉब लेते हैं, नौकरी हमारे पास है नहीं है। क्या वजह है? हमारी कहीं किसी जगह पर सीधी जॉब नहीं हो पा रही। क्यों वो मददगार हमारी लाइफ में नहीं आ पा रहा? क्यों खुदावंद की तरफ से ये मदद नहीं आ रही?
قرضے ہمارے گھر میں ہیں، غریبی ہمارے گھر میں ہے، کیا وجہ ہے؟ کیونکہ بائبل تو کہہ رہی ہے اور راستہ بازوں کے لیے مدد کو تیار رکھتا ہے، وہ تو ریڈی ہے، وہ تو تیار ہے آپ کی مدد کرنے کے لیے، آپ کی ہیلپ کرنے کے لیے، آپ کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے۔ کہتا میں تیار ہوں، I am ready۔ یسوع کہہ رہا ہے میں ریڈی ہوں، میں تیار ہوں تیرے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے۔ تجھے بیسٹ جاب چاہیے، میں تیار ہوں تیرے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے۔ اور تیرے پاس اولاد نہیں ہے، میں تیرے ساتھ کھڑا ہوں، تجھے اولاد دینے کے لیے، بیسٹ اولاد دینے کے لیے میں تیار ہوں تیرے ساتھ۔ کیوں؟ وہ کہہ رہا ہے میں کہتا ہے وہ راستہ بازوں کے لیے مدد تیار رکھتا ہے، ریڈی ہے، وہ ریڈی ہے۔ جب آپ کہیں کسی جگہ پہ مہمان جاتے ہیں، کسی گھر میں جب مہمان جاتے ہو تو وہاں پہ آپ اپنے لیے کھانا خود تو نہیں کرتے کچن میں لینے کے لیے؟ مجھے بتاؤ جب آپ کسی گھر میں جاؤ گے، مہمان جاؤ گے، کسی کے گیسٹ جاؤ گے تو آپ ان کے کچن میں خود ڈالو گے؟ ہاں ایسا تو نہیں نا؟ کیا ہوگا؟ آپ کے لیے پہلے سے وہ تیار کریں گے وہ کھانا، آپ کے لیے خوبصورت کھانا ڈشیں تیار کر کے آپ کے لیے دسترخوان کے اوپر لگائیں گے۔ بولو گے ہاللیلویا، بولو گے ہاللیلویا۔ وہ دسترخوان تو لایا جائے گا وہ آپ کے لیے، اسی لیے کہہ رہے ہیں وہ راستہ بازوں کے لیے مدد تیار رکھتا ہے، اویلیبل ہے، تیار ہے آپ کے لیے، وہ مدد تیار ہے، لیکن آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس مدد کو لینا چاہتے ہو یا نہیں لینا چاہتے۔ یا ہم چاہتے تو ہیں، ہمارے دل کی خواہش تو ہے کہ خدا ہماری مدد کرے، لیکن کہاں پہ پرابلم ہے؟ وہ مددگار ہماری لائف پہ نہیں آ رہا۔ کہاں پہ پرابلم ہے؟ بائبل کہتی ہے جب آپ پڑھتے ہو نا امثال کی کتاب کو، اس کا 3 باب اور اس کی 3 آیت میں آپ کے لیے پڑھوں گا، لکھا ہے شفقت اور سچائی تجھ سے جدا نہ ہو۔ کیا؟ شفقت اور سچائی تجھ سے جدا نہ ہو، تم کو اپنے گلے کا کوپ بنانا اور اپنے دل کی ترتیب پر لکھنا۔ کہتا میرے حکموں کو اپنے دل میں رکھ لے، میرے حکموں کے اوپر تجھے چلنا ہے، تجھے چوری نہیں کرنی، تجھے گناہ نہیں کرنا، تجھے پاپ نہیں کرنا، تجھے برا نہیں دیکھنا، برا نہیں سننا، بری راہ پہ نہیں چلنا، بری صحبت میں نہیں بیٹھنا، نشہ نہیں کرنا، غریبی کے پاس نہیں جانا، ایسے دوست جو تجھے دوسری راہوں پہ لے جائے، گندگی کی طرف لے جائے، پاپ کی طرف لے جائے، ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا۔ کہتا ہے تم تو اپنے گلے کا کیا کرے کوپ بنا لے اور انہیں اپنے دل کی ترتیب پر لکھ لے، میرے حکموں کو، میرے کلام کو، میرے آئین کو اپنے اپنے دل کی ترتیب پر لکھ لے گا۔ یوں تو خدا اور انسان کی نظر میں مقبولیت اور عقل مندی حاصل کرے گا۔ آپ بولو گے آمین، زور سے بولو آمین۔ کہتا ہے یوں تو کیسے ہوگا؟ یوں تو خدا اور انسان کی مقبولیت میں اور عقل مندی حاصل کرے گا۔ خدا کی طرف سے تیری فیور ہوگی، تیری مدد خدا کی طرف سے آئے گی، اور خدا کہتا ہے میں انسانوں کو مقرر کروں گا۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ خدا سب کچھ کر سکتا ہے، لیکن خداوند اپنے کلام سے بندہ ہوا خدا ہے۔ خدا اپنے کلام سے باہر نکل کے کام نہیں کرتا۔ میں کہتا خدا کہتا ہے نا کہ اگر آپ بلیس ہو گے، آپ کی غریبی کیسے دور ہونی ہے؟ آپ کو کیسا ہے؟ آپ کو کلام کے اندر آنا پڑے گا۔ آپ کی غریبی کیسے دور ہوگی؟ آپ کو ٹائٹ دینا پڑے گا۔ آپ چاہتے آپ کی غریبی جاتی رہے گی اس کے نام سے، کلام کے اوپر ٹھہر جاؤ گے۔ میں کہتا بلیسنگ آپ کی اس کے نام سے، میں کہتا اس کی جو مدد ہے وہ آپ کے پیار ہے اس کے نام سے۔ کہہ رہی ہے وہ راستہ بازوں کے لیے مدد تیار رکھتا ہے۔ کن کے لیے؟ کہتا راستہ بازوں کے لیے۔ کون سے راستہ باز؟ جو دل میں کینہ رکھتے ہیں۔ کون سے؟ ہم کون سے راستہ باز ہیں؟ دل میں کینہ ہے، غصہ اندر ہے، او نہیں تم میرے لائف چین کی تھا، تو میرے لائف برا بولیا، تو میری مدد نہیں کی تھی، تو نے نکالی نہیں۔ کہتا ہے تو کن کے ساتھ؟ کہتا ہے راستہ بازوں کے لیے مدد تیار ہے۔ کیا ہم راستہ باز ہے؟ غصہ اندر ہے، نفرت اندر ہے، تفرقے اندر ہے، جدائیاں اندر ہے، بھائی بھائی سے ناراض ہے، بہن بہن سے ناراض ہے، تو کیا یہ محبت جب آپ کے اندر نہیں تو کیا آپ راستہ باز ہو؟ اس نے کہا راستہ بازوں کے لیے مدد تیار ہے، نہ کہ شریر کے لیے، نہ کہ کینہ رکھنے کے لیے۔
جو چوری کرتے ہیں تھوڑے سے کام کے لیے چوری کر لی، کام کے لیے مدد کرے گا خدا؟ نہیں بھیجے گا ان کے لیے مدد، نہیں بھیجے گا۔ وہ لوگ جو ابھی بھی زناکاری میں ہے، وہی پورا فیل ان کی لائف کے اندر ہے، تو کیا خدا ان کے لیے مدد بھیجے گا؟ میں وہ سوچے بھی نہ۔ بائبل کیا کہتی ہے؟ بائبل اس لیے کہہ رہی ہے انسان 3 باب 3 آیت میں وہ کہتا ہے یہ تو خدا اور انسان کی نظر میں جو کو بھول گیا تو عقل مندی حاصل کرنے کا فیور آئے گی۔ کس کی طرف سے؟ خدا کی طرف سے آئے گی تیرے لائف میں فیور۔ خدا تجھے فیور دے گا، خدا تیرے ساتھ کھڑا ہوگا۔ جب آپ پڑھتے ہو ڈینیل کی کتاب کو آپ پڑھتے ہو، اس کا تیسرا باب اور اس کی 20ویں آیت جب آپ پڑھتے ہو، وہاں پہ 3 لوگوں کا ذکر ہے۔ ڈینیل کے 3 دوست۔ نبوکدنصر بادشاہ نے کیا کیا؟ ایک مورخ کو بلا لیا، ایک مورخ کو بلایا اور اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ آپ پہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ سب اس مورخ کو کیا کریں گے؟ سجدہ کریں گے، اس کی پوجا کریں گے۔ لیکن 3 دوست، ڈینیل کے 3 دوست، شدرک میشک عبدالنگو، 3 دوست، انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے انکار کیا، انہوں نے انکار کیا۔ اور جب انہوں نے انکار کیا تو کیا ہوا؟ جیسا نکالو ڈینیل کی کتاب اس کا 3 باب اس کی 20ویں آیت میں آپ لے پڑھوں گا۔ زور سے تعریف کرو یسوع کے لیے، زور سے۔ ہم لوگ 500 کا نوٹ نہ دے تو 500 ہزار جیسے ناراض ہو جاتے ہیں۔ ہماری مدد نہیں کی تھی، چھوٹی باتوں میں ناراض ہو جاتے ہیں، لیکن خداوند کیسے مدد کرتا ہے آپ دیکھو۔ پڑھ کے میرے ساتھ نکالو ڈینیل اس کا 3 باب اور اس کی 20ویں آیت سے لے کر 25ویں آیت۔ لکھا ہوا ہے اور اس نے اپنے لشکر کے چند زور آور پہلوانوں کو حکم کیا کہ شدرک اور میشک اور عبدالنگو کو باندھ کر آگ کی جلتی بھٹی میں ڈال دیں۔ یہ مانا ہے آگ کی جلتی بھٹی میں تھے۔ تب یہ مرد اپنے زیر جاموں قمیصوں اور علماء سمیت باندھے گئے اور آگ کی جلتی بھٹی میں پھینک دیے گئے۔ بس چونکہ بادشاہ کا حکم متقیدی تھا اور بھٹی کی آنچ نہایت تیز تھی، اس لیے شدرک اور میشک اور عبدالنگو کو اٹھانے والے آگ کے شعلوں سے ہلاک ہو گئے۔ اب بولو گے آمین۔ جو ڈال رہے تھے ان لوگوں کو، شدرک میشک اور عبدالنگو کو جو ڈال رہے 3 لوگوں کو ڈال رہے ہیں، تو کیا ہوا؟ ان 3 لوگوں کو جب وہ ڈال رہے ہیں، جو ڈالنے والے تھے وہ بھی اس کی آگ کی زد میں آ گئے اور وہ بھی آگ سے جھلس گئے اور مر گئے۔ ڈالنے والے بھی مر کے لگ گئے اور یہ 3 مرد یعنی شدرک میشک عبدالنگو بھاگے ہوئے آگ کی جلتی بھٹی میں جا پڑے۔ تب نبوکدنصر بادشاہ سمسار ہو کر چل اٹھا اور ارکان دولت سے مخاطب ہو کر کہنے لگا کہ ہم نے 3 شخصوں کو بھاگا بجوا کر آگ میں نہیں ڈلوایا؟ انہوں نے جواب دیا کہ بادشاہ تو سچ فرماتا ہے۔ اس نے کہا دیکھو میں 4 شخص آگ میں کھلے پھرتے دیکھتا ہوں اور ان کو کچھ سر نہیں پہنچا اور چوتھے کی صورت آلے سادے کی ہے۔ بولو کہ آمین۔ تو بولو آمین۔ دوسرا تعریف کرو یسوع کے لیے، دوسرا مدد آپ کو اسی کی ضرورت پڑے ہے۔ خداوند کو توفیق چاہیے۔ ہم ناراض ہو گئے ہیں، لوگ دعائیں کر کے خداوند سے ناراض ہے، برکتات چکے ہیں خداوند سے دور بھاگ چکے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ حدیث محمد خدا جواب نہیں دے رہا، لیکن یہ دیکھو 3 انہوں نے کہا ہم خداوند کے سامنے، ہم اس مورخ کے سامنے سجدہ نہیں کریں گے۔ کیوں؟ کلام مقدس کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے تو کسی غیر معبود کے آگے سجدہ نہ کرنا، کسی غیر معبود کے آگے سجدہ نہ کرنا۔ لیکن آج کیا ہوتا ہے؟ اگر بیٹی نہیں ہے پاس، اولاد نہیں ہے، تو کہتے ہیں کوئی نہیں، آپ اس سیانے کو چلے جانے ہیں، آپ سیانے کو چلے جانے، سیانے نہیں کرتے ہیں، وہ بھی تو دعائی کرتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ دیکھو عورت کا ہم کسی کو سجدہ نہیں کریں گے، لیکن آج اپنی ضرورت کے لیے، چھوٹی سی ضرورت کے لیے، چھوٹی سی ہیلپ کے لیے ہم غیر معبودوں کے پاس جاتے ہیں۔
हम गुजारों के ऊपर जाके, हम ढेकी के ऊपर जाके हम सजदा करते हैं, तो क्या खुदा नाराज है? इसी वजह से खुदावन आपकी मदद नहीं करता, इसी वजह से खुदावन आपके साथ नहीं करा, क्योंकि आपने कहीं ना कहीं कलाम को तोड़ा है, और जहाँ कहीं आप कलाम को तोड़ोगे तो आपसे आप कभी उम्मीद न रखना कि खुदावन आपकी मदद करेगा। भूल जाओ, आपको कब भूल जाओ कि वो आपकी मदद करेगा। आप 10% नहीं दे रहे, 10% नहीं दे रहे, और आप कह रहे हो कि खुदावन हमारी हेल्प करे, खुदावन कर्जे नहीं दे रहे, मैंने पौधा नहीं दे रहा, पौधा दे रहा, तो कहाँ पे आप कलाम तोड़ रहे हो? आप 10% नहीं दे रहे, आपकी मदद नहीं आएगी। बाइबल कहती है, और उसने कहा मैंने अपने नाम से अफजल अपने कलाम को ठहराया है। जब तक आपको, अगर आपको ब्लेसिंग चाहिए, अगर आपको मदद चाहिए, अगर आपको छुटकारा चाहिए, तो आपको बाइबल के सारे कानून के ऊपर अमल करना पड़ेगा, चाहे वो छोटे से छोटा यीशु का हुक्म क्यों नहीं है, आपको उसके ऊपर अमल करना पड़ेगा। और जब आप उसके ऊपर अमल करोगे तो ब्लेसिंग आपकी इसके नाम से, आमीन ऊंचा बोलो इसके नाम से, आमीन ऊंचा बोलो इसके नाम से। वो बादशाह वो क्या कह रहा है? कहता है हमने 3 लोगों को डाला आपकी भट्टी में, निकलती हुई आपकी भट्टी में हमने 3 लोगों को डाला है, लेकिन चौथा कौन है? इसकी सूरत आराज़ादे की तरह किया, इसकी सूरत खुदा के बेटे की तरह किया। बोलोगे हालेलुया। तो आपको दुनिया छोड़ेगी, यीशु आपके साथ है इसके नाम से। दुनिया आपकी मदद होगी, लेकिन यीशु आपके साथ है इसके नाम से। आमीन ऊंचा बोलो इसके नाम से, अगर आमीन ऊंचा बोलो इसके नाम से। तो आप दानियल के इन 3 दोस्तों को देखो, पीछे पढ़ के देखो, जब इनके सामने जाके गुलामी में पकड़ेंगे, नबूकदनेस्सर ने क्या किया? यरूशलेम के ऊपर हमला किया, और ऐसे तो जाके यरूशलेम के ऊपर हमला किया, तो जितने लोग थे सारे लोगों को बंदी बना के यहाँ पे बाबर में ले आया। जब बाबर में ले आया तो उसने कहा कि जितने भी लोग हैं दानियल समेत, उनसे कहा इन सब लोगों को क्या करना है? शाही खाना देना है। लेकिन इन 3 लोगों ने और दानियल ने इनकार किया कि हम शाही खाना नहीं खाएंगे। पीछे से वो कलाम के ऊपर चलते रहे, और एक टाइम आया जब नबूकदनेस्सर ने कहा इस मूर्ख को तुम लोगों ने सजदा करना, इनकार किया। लेकिन आज हम थोड़े से पैसों के लिए अपने ईमान को बेच देते हैं, थोड़ी सी रिश्वत के लिए अपने ईमान को बेच देते हैं, थोड़ी सी चोरी के लिए, थोड़े से पेट्रोल के लिए अपने ईमान को बेच देते हैं, और कहते हैं आई एम क्रिश्चियन। कैसे मसीही हो तुम? मसीह का बदनाम कर रहे हो दुनिया के सामने, मसीह को बदनाम कर रहे हो, तो आप कह रहे हो हम मसीह नहीं, आप मसीह नहीं हो। अगर मसीह होते तो मसीह जैसे काम आपके अंदर होंगे। लोग हालेलुया। 3 लोग आपकी नहीं डरे, मौत का भी डर नहीं है, उनका डाल दो भट्टी में, हम किसी गैर मबूद को नहीं सजदा करेंगे, हम किसी मूर्ख के पास नहीं जाएंगे। लेकिन ये थे 2 साल हो गए, 3 साल हो गए, 8 साल हो गए, औलाद नहीं है, सिवाय को चले जाते हैं। उन्हें तो दुआ करके देंगे पानी दे, उन्हें नहीं करना। लेकिन आपने क्या किया? अपने ईमान को बेच दिया, आपने यीशु मसीह को बदनाम किया जगह के ऊपर, उस जगह के ऊपर यीशु मसीह को बदनाम कर रहे हो, तो यहाँ बदनाम कर रहे हो। तो यहाँ पे देखो उन 3 लोगों ने इनकार किया, मूर्ख को सजदा नहीं करेंगे। मौत का डर नहीं है अंदर मौत का डर नहीं है। जब मौत का डर नहीं तो क्या हुआ? जलेनी के साथ कटक डाल दो, और उन्होंने डाल दिया। यीशु मसीह मैं क्या कहती है? वो रास्तबाजों के लिए मदद को तैयार रखता है। बोलोगे हालेलुया, उनका बोलो हालेलुया। इंसान की किताब में 2 भाग उसके सामने पे क्या कहता है? वो रास्तबाजों के लिए मदद को तैयार रखता है। 3 दोस्त आपकी भट्टी के अंदर, और साथ में चौथा मेरा और आपका मददी उनके साथ में। बोलोगे हालेलुया, हालेलुया। आजमा के देख लेना, आजमा के देखो यीशु को। उसने कहा मैं कल आज बंदे तक एक साथ खुदा हूँ, कहता मैं दुनिया के आखिर तक अमेरिका तेरे साथ खड़ा। बोलोगे हालेलुया। आप चर्च के अंदर बड़े-बड़े मोहताज को देख रहे हो, आप हीलिंग को देख रहे हो, आप डिलीवरेंस को देख रहे हो, ये कौन कर रहा है? वो नहीं, मैं कुछ नहीं कर रहा, मेरा और आपका मन जी कर रहा है। हालेलुया।
آج ابھی تھوڑی دیر پہلے اس کا فون آیا مجھے، ہاللیلویا، اس بہن کا مجھے فون آیا اور اس نے کہا میرے جتنے بھی اس کے جو لنگس تھے پھپھڑے تھے، کہتا ہے وہ ٹیسٹ کروائے سارے کلیئر آئے ہیں، ہاللیلویا، خدا نے ساری اسکیم کی نہیں کری بچے کی مارے، جو لنگس تھے ان کو بھی نیا کر دیا، بولو گے ہاللیلویا۔ جب ہم ڈاکٹر کے پاس لے کے ایئرپورٹ ہے تو ڈاکٹر کہہ رہا ہے یہ جھوٹیاں جھوٹ ایئرپورٹ آ رہی، آپ لوگ جھوٹ بول رہے ہو، ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ ایک ہفتہ پہلے چند دن پہلے جب میں نے ٹیسٹ کیے تو رپورٹیں کہتے ہیں خدا کی ٹوٹل لنگس فارغ ہیں، گردے کی صفائی ہو رہی ہے اور 2 دن بعد 3 دن بعد صفائی ہو رہی ہے، لیکن یہ ہو گیا ایسا کیوں بڑا ہو گیا؟ میں نے کیا کیا؟ وہی پرے کر رہا ہوں، وہ ہم سب پرے کر رہے ہیں، وہی پرے آپ کے سامنے وہ ویسے ان کے اوپر پرے کر دی، وہی لے ہینڈ ان کے اوپر کیا، اسی آئل کے ساتھ میں آپ کے اوپر پرے کرتا ہوں، اسی آئل کے ساتھ اس بہن کے اوپر پرے کی، بولو گے ہاللیلویا۔ راستہ بازوں کے لیے مدد تیار ہے، بولو ہاللیلویا، ہاللیلویا، آپ کے لیے مدد تیار ہے اس کے نام سے، آمین اونچا بولے اس کے نام سے۔ دوستوں کی مدد آئی، تینوں دوستوں کی مدد آئی، آپ کی مدد آ چکی اس کے نام سے، آ چکی اس کے نام سے۔ بہن جس امید کے ساتھ تو آئی ہے، میرے بھائی جس امید کے ساتھ تو آیا، میں کہتا تھی امید پوری ہو چکی اس کے نام سے، وہ ہو چکا اس کے نام سے۔ ہیلپ کرنے والا میرا خداوند ہے، خدا کی طرف سے، خدا کی طرف سے مقبول ہوگا، مقبولیت ملے گی، اور انسان کی طرف سے بھی، خدا کی طرف سے بھی آپ کو فیور ملے گی اور انسان کی طرف سے بھی فیور خداوند خود بھیجے گا، خود آئیں گے لوگ آپ کے پاس جاب نہیں، آپ سے کہیں گے بھائی آپ نے جاب کر دی ہے، مجھے سی وی دے، میں جاب کرتا ہوں، اور جیسے آپ سی وی دے ہوتے تو جو آپ آئے گا اس کے نام سے، مدد ہوگی اس کے نام سے، آپ کو آپ ایگزامپل ہو گئے کہ دوبارہ میں اس کے نام سے، جہاں جاؤ گے وہاں پہ آپ ہیلپ کو دیکھو گے اس کے نام سے، ہیلپر آپ کے ساتھ کریں گے اس کے نام سے، آمین اونچا بولو اس کے نام سے، آمین اونچا بولو اس کے نام سے۔ میرا خدا بہت سچا ہے، بہت سچا ہے، وہ والوں کا بہت سچا خدا ہے۔ دانیل کو دانیل کو چیروں کی مانگ نے ڈال دیا، چیروں کی مانگ کے اندر بھوکے کے انڈے جن کی آنکھیں بھی نہیں ہیں، اور آگے سے کیا کیا، آگے سے ایک بڑا پتھر لگا کے اس مانگ کو، اور بادشاہ پوری رات فاقہ کر کے بیٹھا ہوا ہے، اب پڑھ سکتا تھا جا کے، اب پڑھ کے دیکھو ڈینیل کی کتاب کو، تو کچھے بابوں کی 16 سے 22 تک پڑھنا جا کے، پوری رات بادشاہ فاقہ کر کے بیٹھا ہوا ہے، اسے ڈر تھا، مجھے پتا تھا کہ خدا نے ایک بڑا کام دے گا، میں سب نکالو اس کا چھیڑا آپ پڑھتے ہیں، بولو کہ ہاللیلویا، جس نے ڈینیل کی مدد کی وہ آپ کی مدد کرنے کو آج یہاں پہ موجود ہے اس کے نام سے، آمین اونچا بولو اس کے نام سے۔ اب کیا ہوا یہاں پہ لکھا ہے 16 ایسا پڑھتے ہیں کیا، تب بادشاہ نے حکم دیا اور وہ ڈینیل کو لائے اور شیروں کی مان میں ڈال دیا، بادشاہ نے ڈینیل سے کہا تیرا خدا جس کی تو ہمیشہ عبادت کرتا ہے تجھے چھڑوائے گا۔ بادشاہ کا ایمان ہے، اس کا فیل تھا ڈینیل کو، بولو ڈینیل سے بہت پیار کرتا تھا، لیکن ایک سازش کی وہاں پہ لوگوں نے کہا، اور کیا ہوا، اس نے کہا کہ تیرا جو خدا ہے وہ تجھے چھڑوائے گا، اور ایک پتھر لا کر اس مان کے منہ پر رکھ دیا، اور بادشاہ نے اپنی اور اپنے امیروں کی مہر اس پر کر دی تاکہ وہ بات جو ڈینیل کے حق میں ٹھہرائی گئی تھی تبدیل نہ ہو۔ اب بادشاہ نے اپنے قصد میں آ گیا اور اس کے ساری رات فاقہ کیا اور موسیقی کے ساتھ اس کے سامنے نہ لائے اور اس کی نیند جاتی رہی۔ 19 آیت کو غور سے سنیے، اور بادشاہ صبح بہت سویرے اٹھا اور جلدی سے چیروں کی مان کی طرف چلا، اور جب مان پر پہنچا تو غمناک آواز سے ڈینیل کو پکارا۔ بادشاہ نے ڈینیل کو خطاب کر کے کہا، اے ڈینیل، زندہ خدا کے بندے، کیا تیرا خدا
खुदा जिसकी तू हमेशा इबादत करता है, कादर हुआ कि तुझे शेरों से छुड़वाए? आगे जवाब सुनो, लिखा हुआ है इसमें, तब दानिय्येल ने बादशाह से कहा, ऐ बादशाह अब तक जीता रहे, मेरे खुदा ने मेरे अपना फिक्र को भेजा और शेरों के मुंह बंद कर दिए और उन्होंने मुझे जर नहीं पहुंचाया, क्योंकि मैं उसके हुजूर बेगुनाह साबित हुआ और तेरे हुजूर भी। ऐ बादशाह, मैंने कहा नहीं की, बोलोगे आमीन? सोचो, यहाँ पे इस इलाका में ऐसा ना हो, ऐसा ना हो। एक मिसाल दे रहा हूं, अगर कोई कुत्ता पागल हो जाए तो लोग उससे बचना मुश्किल हो जाता है लोगों का, वो उससे काटने लगे। शेरों की मांग में, शेरों के आगे दानिय्येल डाल दिया गया, दानिय्येल शेरों की मांग में डाल दिया गया, नहीं डरा। और बादशाह जब सुबह सवेरे गया तो उसने कहा, ऐ दानिय्येल, जिंदा खुदा के बंदे, क्या तेरा खुदा जिसकी तू हमेशा इबादत करता है कादर हुआ कि तुझे शेरों से छुड़वाए? बोलोगे हालेलुया, हालेलुया। आप दिलेरी के साथ जब आप कलाम पे खड़े हो ना, तब दिलेरी के साथ कह सकते लोगों को, जाओ अपनी जॉब के ऊपर दिलेरी के साथ अपनी गवाही को सुना। इस भाई की गवाही को सुना, आपने कहा कि मैं संडे को मैं चर्च में हूँगा, क्योंकि कलाम क्या कहता है, तो सब्बत को पाक मानना, उसमें कोई बदली मेहनत का काम ना करना। उसने कहा मैं सब्बत को गुलाम के घर में हूँगा, मैं नहीं जाऊँगा। अगर जो जाती है तो जाए, जो जाती है तो जाए। ऐसी दिलेरी, दिलेरी ऐसी। उसने कहा जो जाती तो जाए, तो क्या हुआ? खुदावंद ने उसके मुंह को बंद किया। हालेलुया। और यहाँ पे देखो क्या हुआ, शेरों के मुंह खुदा ने बंद किया। हालेलुया। बादशाह जाके कह रहा है, डरता हुआ कह रहा है, उसे पक्का पता था कि दानिय्येल मारा जाएगा, लेकिन उसने क्या कहा? उसने क्या कहा? दानिय्येल ने कहा, दानिय्येल, तब दानिय्येल ने बादशाह से कहा, ऐ बादशाह अब तक जीता रहे, मेरे खुदा ने अपने फिक्र को भेजा और शेरों के मुंह बंद कर दिए और उन्होंने मुझे सर नहीं पहुंचाया, क्योंकि मैं उसके हुजूर बेगुनाह साबित हुआ। बोलोगे हालेलुया, मुझे बोला हालेलुया। उसके हुजूर बेगुनाह साबित हुआ। आज मदद क्यों नहीं आती? उसने कहा रात को बातों के लिए वो मदद क्या रखता है? दानिय्येल के लिए अपने रिश्ते को भेजा, तीन दोस्तों के लिए, तो खुद आ गया, आपकी भट्टी में आ गया, खुद आ गया। तो दानिय्येल के लिए उसने अपने रिश्ते को भेज दिया, हमारी मदद के लिए क्यों नहीं आ रहा? उसने कहा कि मैं अपने खुदा के हुजूर बेगुनाह साबित हुआ हूँ। हालेलुया। क्या कह रहा है? मैं अपने खुदा, क्योंकि मैं उसके हुजूर बेगुनाह साबित हुआ। कहता है कोई गुनाह मेरे अंदर नहीं, कोई चोरी मेरे अंदर नहीं, मैं बुरा नहीं देखता, बुरा सुनता नहीं हूँ। मैंने गुनाह कोई नहीं किया, मैंने कोई ड्रिंक वगैरह, कोई शराब नहीं पी, कोई बुरा फेर नहीं है मेरे अंदर, सलाहकारी कोई नहीं है, कलाम पे चलता रहा हूँ, हुक्मों के ऊपर अमल करता हूँ, कलामी में भी। हालेलुया। मैं अपने खुदा के हुजूर बेगुनाह साबित हुआ, बेगुनाह पाया गया। आज मदद क्यों नहीं आ रही हमारी? गुनाह अंदर है, बदी अंदर है, कलाम पे चलना नहीं, पर कहना खुदा की मदद नहीं कर, तो खुदा को मारने दे रहे हैं, खुदा की गरीबी की मदद नहीं कर दिया। असी बेऔलाद, खुदा की औलाद में था, असी बेऔलाद मारे जावांगे, क्यों आपकी मदद करे? क्या ऐसा आपने किया? जो लोग खुदा को ताने देते हैं ना, वो भी गुनाह करते हैं, खुदा को कर्ज नहीं किया। खुदा ने किसी को कर्जा नहीं लिया कभी मदद करे? दसो मनु, खुदा ने वाले को कर्जा लिया कहीं तो सारी मदद करे? ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप चाहते हो नेक्स्ट लेवल को पाना, अगर चाहते हो कि आपकी मदद हो, तो मैं कहता गुनाह से भाग जाओ, दूर हटाओ उस गुनाह को, तो छोटी सी चोरी को, वो फोन का इस्तेमाल करते हुए टिकटॉक पर सुनाना उसका और दुनियादारी के कामों में लगे रहना, छोड़ो उन चीजों को, खुदा उनके लिए कुछ करके देखो। मैं कहता जब आपको मदद की जरूरत होगी ना, जैसे वो दानिय्येल के पास आया, अपने बच्चों को भेजा, आपके पास भी इधर भेजेगा, इसके नाम
से। आपके साथ भी वो खड़ा होगा इसके नाम से। जैसे आपकी भतीजे को आ गया वो आपके साथ भी खड़ा है इसके नाम से। आपकी परेशानियों में, आपके दुखों में, आपकी तकलीफों में वो आपके साथ खड़ा है इसके नाम से। आमीन ऊंचा बोलो इसके नाम से। आमीन ऊंचा बोलो इसके नाम से। क्यों? वो कहता है वो राष्ट्रवादों के लिए मतलब तो क्या रखता है इनके लिए राष्ट्रवादों के लिए। तो फिर जांचो अपने आप को परखो, क्या मतलब है इस बात का? वो क्या कहना चाह रहे हैं आज आपसे? बेटा वो राष्ट्रवादों के लिए मदद को क्या रखता है? तो मदद नहीं आन रही तो फिर प्रॉब्लम की थे गलती की देते हुए अपने जांचो, अंदर वाले इंसान से पूछो, आपको सब कुछ पता है। इंसान को अपना आप सब कुछ पता है। अगर आप ब्लेस्ड होना चाहते हो और अगर बड़ी कमाई के साथ बड़ा होना चाहते हो, अगर चाहते हो कि हर एक जगह के ऊपर खुदाम का हाथ आपके ऊपर हो, तो मैं कहता हूँ आप तो बात बन लो इसके नाम से। कहने की तरह अब बेगुनाह ठहरो इसके नाम से। बादशाह अपने खुदा के सामने भी बेगुनाह ठहरा और तेरे सामने भी मैंने खता मैंने की। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। जब अपनी जॉब पे जाओगे ना वहां पे कोई इस तरह का काम नहीं करना जहां पर जिससे यीशु मसीह का नाम बदलाव हो। कोई चोरी नहीं, कोई गाली गलौज नहीं किसी के सामने। तो सीधी कैरेक्टर पेश करो लोगों, दिखाओ आई एम क्रिश्चियन, दिखाओ कि यीशु से जिंदा है। कहां पे? मेरे अंदर जिंदा है, मेरे कैरेक्टर से। ये अपने कैरेक्टर से दिखाओ। आपके मुंह से किसी के लिए गाली नहीं होगी, आपके मुंह जब खुलेगा किसी के लिए दुआ करोगे, किसी को दुआ दोगे, किसी के लिए प्रे करोगे तो वो कहेगा वाकई इनका यीशु जिंदा है। हालेलुया। तो शायद अगर आप किसी के लिए प्रे करके देखना, जाओ मैं आपको बता रहा हूँ अपने सर के ऊपर हाथ रख लो, अब याद रखो तेरा हाथ अपने सर के ऊपर रखो सारे। मैं आप सबको मसाज करता हूँ, आप सबको ब्लेस करता हूँ उसके नाम से। तो मेरे चर्च के ऊपर आपको कनेक्टेड करता हूँ ग्रेस के साथ यीशु के नाम से। ये मसा आपके ऊपर फैले। आमीन, आमीन, आमीन। तो जैसे ही आप जाओगे इधर देखो, अब जाओ दूसरों के दुआ करो, चार लोगों की दुआ करो, ये मसा उन पर हिट करेगा तो वहीं पे साथ आएंगे लोग इसके नाम से। आमीन ऊंचा बोलो इसके नाम से। आमीन ऊंचा बोलो इसके नाम से। हालेलुया, हालेलुया। वो क्या कह रहा है? वो कह रहा है वो राष्ट्रवादों के लिए मदद को क्या रखता है? किसके लिए? किसके लिए? आपके लिए। किसके लिए? आपके लिए। हालेलुया। और 121 में क्या कहता है? वो कहता है मैं अपनी आंखें पहाड़ों की तरफ उठाऊंगा, मेरी कुमत कहां से आएगी? तो क्या कह रहा है? कहता मैं अपनी आंखें पहाड़ों की तरफ उठाऊंगा, मेरी कुमत कहता मेरी हेल्प किसको आएगी? मेरी हेल्प, मेरी मदद किसको आएगी? ठीक है। दूसरी आंखें मेरी कुमत खुदावंद से है, कहता मेरी कुमत, मेरी हेल्प मेरा यीशु करेगा। हालेलुया। अगर आपको चाहिए कोई हेल्प चाहिए तो किसी इंसान की तरफ अपने हाथ को ना फैलाओ, जाओ प्रे में बैठ जाओ, घुटनों पे जाओ, खुदावंद के आगे मैं कहता इंतजार करो, मैं कहता हूं आपकी फरियाद को सुनेगा इसके नाम से। अगर आप दुआ से रुकोगे नहीं, आपका दरवाजा लोग होगा, लोग खटखटाएंगे तो आपकी मदद के लिए खड़े होंगे इसके नाम से, खड़े होंगे आपके लिए इसके नाम से। आमीन ऊंचा बोलो इसके नाम से। कहती है मेरी कुमत खुदावंद से है, तेरे आसमान और जमीन को बनाया, वो तेरे पांव को फिसलने ना देगा, तेरा मोहब्बत मूंगेगा नहीं। देख इस्राएल का मोहब्बत ना मूंगेगा और ना सोएगा। खुदावंद तेरा मोहब्बत है, खुदावंद तेरे दाहिने हाथ पर तेरा सहबान है, ना ताप दिन को तुझे सर पहुंचाएगा, ना ताप रात को। खुदावंद हर बला से तुझे महफूज रखेगा, वो तेरी जान को महफूज रखेगा। खुदावंद तेरी आमदरफ्त में अब से हमेशा तक तेरी हिफाजत करेगा। बोलोगे आमीन, आमीन। मेरा और आपका बाप ना तो सोता है और ना ऊँगता है, वो आपके तब क्या कहती है? तब कहती है उसके कान राष्ट्रवादों की जो आपके ऊपर लगे हुए हैं, किनकी दुआ के ऊपर? राष्ट्रवादों की। जो लोग दुआ करते हैं, जो लोग रात के पैरों में
जा रहे हैं। उन लोगों की दुआएं खुदावंद बहुत करीब होकर सुनता है, अपने कान को उनकी दुआओं को पर लगा लेता है। बोलोगे हालेलुया। करते बैठे फंसे हैं, लेकिन प्रे नहीं करनी, दुआ नहीं करनी, फास्टिंग नहीं करनी। बोलोगे हालेलुया। एक मरीज है, एक हॉस्पिटल में दाखिल एक मरीज है, वो मुझसे प्रे करवा रहे हैं, कल से के लिए प्रे कर रहा हूँ। और आज मैंने पूछा, मैंने कहा क्या आप लोग इनके लिए दुआ कर रहे हो? आप लोग खुद से? मैंने कहा हम दुआ कर रहे हैं। तो मैं कहता, मैंने बोला क्या आप लोग इसके लिए रोजा रख रहे हो? नहीं नहीं, आप तो रोजा नहीं रखा। तो रोजा किसने रखना है, फास्टिंग किसने करनी है? आप देखो वो पेशेंट है, सीरियस है, तो आप क्या करो? कोई बेटा कोई बेटी, कोई बहन खड़ी हो इसके लिए, तो फास्टिंग करे, प्रे करे, फिर जो आप आएगा और पकाएगा। बोलोगे हालेलुया। बाइबल क्या कहती है? यीशु ने कहा कुछ चीजें दुआ और रोजे से चाहती है। हालेलुया। अगर कलीसिया आप दुआ करने वाले बन जाओ इसके नाम से। जिंदा कलीसिया मैं कहता हूँ यीशु की नाम के नाम से फास्टिंग करने वाले बन जाओ इसके नाम से। अब दुआ करने वाले बन जाओ इसके नाम से। अगर खुदा आपकी दुआओं को सुने, आपके लिए मदद को भेजे। आमीन। ऊंचा बोलो इसके नाम से। एक बार शॉर्ट नहीं बोलो आमीन। यीशु आपके साथ खड़ा है इसके नाम से, आपके साथ खड़ा है इसके नाम से। हालेलुया। जैसे वो डैनियल के साथ खड़ा था और आज आपके साथ खड़ा है इसके नाम से। जैसे वो डैनियल के दोस्तों के साथ खड़ा था और आज आपके साथ खड़ा है इसके नाम से। मदद आएगी इसके नाम से।